वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का अहम इजलास। वफाकी काबीना ने 27वीं आईनी तरमीम की मंजूरी दे दी है। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने 27वीं आईनी तरमीम पर ब्रीफिंग दी। इजलास में पीपल्स पार्टी की तजावीज़ का भी जायजा लिया गया है। आपको अहम खबर से आगाह करें कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का अहम इजलास। वफाकी काबीना ने 27वीं आईनी तरमीम की मंजूरी दे दी है। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने 27वीं आईनी तरमीम पर ब्रीफिंग दी। इजलास में पीपल्स पार्टी की तजावीज़ का भी जायजा लिया गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने बाकू से वीडियो लिंक के जरिए सदारत की। शहबाज शरीफ ने तमाम काबीना अरकान को इस्लामाबाद में मौजूद रहने की भी हिदायत की है। अहम खबर है जिस हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं, जहां पर वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ के ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का अहम इजलास हुआ। वफाकी काबीना ने 27वीं आईनी तरमीम की मंजूरी दे दी है। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने 27वीं आईनी तरमीम पर ब्रीफिंग दी। इजलास में पीपल्स पार्टी की तजावीज़ का भी जायजा लिया गया है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने बाकू से वीडियो लिंक के जरिए सदारत की। शहबाज शरीफ ने तमाम काबीना अरकान को इस्लामाबाद में मौजूद रहने की भी हिदायत कर दी है। अभी हमारे साथ मौजूद हैं उमर दराज गोंदल साहब, सीनियर तज्जियाकार हैं। बहुत शुक्रिया उमर दराज गोंदल साहब, आपने टाइम दिया। क्या कहेंगे, बिलाखिर वफाकी काबीना की जानिब से 27वीं आईनी तरमीम की मंजूरी दे दी गई है। सबसे पहले मेरा सवाल यह है कि अगर आपको अभी हम उमर दराज गोंदल से जानेंगे कि क्या आया अगर हम आम आदमी को यह समझाएं कि 27वीं आईनी तरमीम क्या है, तो उस हवाले से हम उनसे पूछेंगे। उमर दराज गोंदल साहब सीनियर तज्जियाकार हैं, हमारे साथ मौजूद होंगे कुछ ही देर बाद। उनसे हम जानेंगे कि अगर हम आम आदमी को हमने अगर समझाना हो कि ये 27वीं आईनी तरमीम क्या है, तो हम उनको कैसे समझाएं, वो हम उनसे जानेंगे। और उसके अलावा हम उनसे ये जानने की कोशिश करेंगे कि पहला स्टेप अमेंडमेंट का जो पहला स्टेप था वफाकी काबीना से मंजूरी का, वो कंप्लीट हो चुका है और वफाकी काबीना की जानिब से 27वीं आईनी तरमीम की मंजूरी दे दी गई है। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ की जानिब से वफाकी काबीना के सामने 27वीं आईनी तरमीम पेश की गई और वफाकी काबीना की जानिब से उस मसवदे को देखा गया, जांचा गया और उसके बाद इसकी मंजूरी दे दी गई है। जैसे कि हमने आपको पहले भी बताया कि वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ इस वक्त मुल्क में मौजूद नहीं है और इसी हवाले से उन्होंने बाकू में मुल्क में मौजूद ना होने की वजह से बाकू से वीडियो लिंक के जरिए इस अहम इजलास की सदारत की और वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने खास तौर पर ये तमाम अरकान को बावर करवाया कि कोई भी अरकान मुल्क से या इस्लामाबाद से बाहर ना जाए। तो इस वक्त हमारे साथ लाइन पे मौजूद हैं उमर दराज गोंदल साहब, सीनियर तज्जियाकार हैं। बहुत शुक्रिया उमर दराज गोंदल साहब, आपने टाइम दिया। मेरा पहला सवाल आपसे यह है कि अगर हमने आम आदमी को यह समझाना हो कि 27वीं आईनी तरमीम क्या है, उनको हम कैसे समझाएंगे? जरा आम अल्फाज में बताइएगा कि ताकि जो आम आदमी है उसकी समझ में आ सके। जी, अगर आम आदमी की आपने समझना है सादा लफ्जों में, तो 27वीं आईनी तरमीम का मतलब ये है कि अदलिया के ऊपर हुकूमत की गिरफ्त मजीद जो है वो मजबूत हो गई है। दूसरे लफ्जों में पाकिस्तान की जो आज़ाद अदलिया का तस्वुर है उसके ऊपर मजीद एक कदगन लगाई गई है। और आपने देखा कि 26वीं आईनी तरमीम के जरिए जिस तरह जजेस की तैनातियों को लेकर जुडिशल कमीशन के जरिए गवर्नमेंट का इन्फ्लुएंस बढ़ा, उसी तरह से अब जजेस की जब ट्रांसफर का मैटर आएगा, बेशक आप उसको जुडिशल कमीशन में लेकर जा रहे हैं, लेकिन जुडिशल कमीशन में भी गवर्नमेंट की डोमिनेंस है, गवर्नमेंट की जो मेजॉरिटी है वो है। तो हम यूं कह सकते हैं इसको सादा और आसान लफ्जों के अंदर कि पीपल्स पार्टी और नून लीग दोनों ने मिलकर बड़े कंसेंसस के साथ ये जो कल सारी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास था, ये सिर्फ और सिर्फ अतमाम हुज्जत था और मीडिया के लिए और एक इंप्रेशन क्रिएट करने के लिए था। दोनों पार्टी जो है ऑलरेडी वो एक कंसेंसस में थी और आपने सिर्फ कल काबीना का इजलास मुलतवी इसीलिए किया था कि पीपल्स पार्टी रात को जरा सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के इजलास करके ऐलान कर ले, और जैसे ही वो हुआ आपने देखा कैसे 27वीं आईनी तरमीम आज जो है उसके जरिए उन्होंने मंजूरी दे दी है। तो मेरे ख्याल से ये आमतौर पे हम इस तरह से देखते थे कि जब इस मुल्क में डिक्टेटरशिप आती थी तो वो इस किस्म की कोशिशें करते थे, तरमीम लेके आते थे, ये चीजों को एक से एक बढ़ के कंट्रोल करने की कोशिश करते थे। पीपल्स पार्टी और नून लीग जो है मजबूरी तौर पे इस पूरे निजाम के ऊपर अपना वो इन्फ्लुएंस बढ़ाने के लिए वो सारा कुछ कर रहे हैं और ये पाकिस्तान की अदलिया के लिए कोई अच्छी खबर नहीं है, कोई अच्छी बात नहीं है। लेकिन चूंकि गवर्नमेंट कह रही है देखिए जी हम तो फेयरनेस लेके आ रहे हैं, निजाम को लेके आ रहे हैं, तो अब देखना ये है कि इसके ऊपर जो अपोजिशन की जमातें हैं उनका रद्दमल क्या है, जो दीगर इदारे हैं, जो मुख्तलिफ बार्स हैं, उनका रद्दमल क्या होता है। मतलब उमर दराज गोंदल साहब, आपका कहना यह है कि ये जो 27वीं आईनी तरमीम हुकूमत की जानिब से लाई जा रही है, ये इसके असरात अच्छे आगे आने वाले वक्तों में नहीं होंगे? देखिए मेरा ख्याल ये है कि जब आप सोसाइटी के
یا جو اسٹیٹ کا اسٹرکچر ہے جس میں بنیادی ڈھانچے کا لفظ آئین کے لیے استعمال کرتے ہیں، جس میں 3 ہمیں آرگنز بتائے گئے. سپریشن آف پاور کا کانسیپٹ ہم پڑھتے ہیں کہ جس میں عدلیہ کا ایک الگ ڈومین ہے، عدلیہ اپنی آزادی کے ساتھ کام کرے گی، انتظامیہ کی اپنی ڈومین ہے، اور اس کے علاوہ جو لیجسلیچر ہے اس کی اپنی ڈومین ہے. لیکن اب اس وقت نظر یہ آ رہا ہے کہ ہر جگہ پہ ایک ہی ڈومین ہے. چونکہ لیجسلیچر پاکستان میں پارلیمانی نظام ہے، اس میں تو آلریڈی گورنمنٹ ہوتی ہے، تو باقی عدلیہ کا تصور تھا. اور عدلیہ کے اندر بھی اگر گورنمنٹ چلی گئی ہے، اب آپ کی اپوائنٹمنٹ گورنمنٹ کی ڈومیننس جوڈیشل کمیشن کرے گا، ٹرانسفر وہ کرے گا، تو میرا خیال ہے کہ پھر اب صرف اور صرف جو ہے وہ گورنمنٹ ہے. تو اس کے جو اثرات ہیں اوورال وہ ٹھیک نہیں ہوں گے. ہم نے پہلے بھی بہت کچھ کیا. اگر آپ نے 26 یعنی ترمیم کے ذریعے چیزیں آپ کی سیٹل ڈاؤن نہیں ہوئی، تو آپ 27 یعنی ترمیم کے ذریعے میرا خیال ہے مزید بگاڑ پیدا کر رہے ہیں. اچھا عمر دراز گوندل صاحب، مجھے یہ بتائیے گا کہ 27ویں یعنی ترمیم کے لیے اتفاق کے رائے ہونا چاہیے. صوبائی خود مختاری ختم کرنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے. یہ وفاقی وزیر احسن اقبال کی جانب سے کہا گیا ہے کہ صوبائی جو خود مختاری ہے اسے ختم کرنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے. تو اس پر آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے، ہوتا اس طرح سے ہے کہ جب آپ نے کوئی چیز اچیو کرنی ہوتی ہے تو آپ اس کا جو بار ہے وہ بہت ہائی رکھتے ہیں، بالکل، تاکہ جب نیگوشیشنز کرنی پڑے تو چیزیں ڈراپ کی جائیں، تو کچھ لوگوں کو فیس سیونگ دی جائے یا ون ون سچویشن کریٹ کی جائے. پیپلز پارٹی نون لیگ آن بورڈ تھے، انہوں نے پتا تھا انہیں کیا کرنا ہے، وہ کنسلٹیشنز کے اندر تھے، وہ کافی عرصے سے آپس میں بات چیت کر رہے تھے. جو چیزیں انہوں نے کرنی تھی اس کے اوپر بلاول صاحب نے کل اور رات کو ہی بتا دیا تھا کہ ہمارا کنسنسس ہے. لیکن اس کے بعد جو جن چیزوں کے اوپر آپ نے اتفاق رائے نہیں کرنا تھا، ان چیزوں کے اوپر آپ نے ان کو شامل کیا اور آپ نے تاثر دیا کہ جناب دیکھیے وہ یہ ہم نے ڈراپ کر دیا ہے، ہم نے 18ویں ترمیم کو رول بیک نہیں ہونے دیا. وہ ساری کہانیاں ہیں. جو انہوں نے کرنا تھا، جو ہونا تھا وہ ہو گیا، اور شاید یہی کرنا تھا. اچھا عمر دراز گوندل صاحب، مجھے یہ بتائیے گا کہ ہم اگر آن گراؤنڈ دیکھیں، میدان میں صرف ہمیں 27ویں آئینی ترمیم کو کامیاب کروانے کے لیے صرف 2 پارٹیاں نظر آ رہی ہیں، پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی. اگر ہم JUI کی بات کریں، مولانا فضل الرحمان کی بات کریں، ان کی آج رات 8 بجے صدر مملکت آصف علی زرداری سے ملاقات پہ شیڈیول ہے. یہ چانسز ہیں کہ صدر جو ہیں وہ مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کریں گے. تو آپ مولانا فضل الرحمان کو کس سائڈ پر دیکھ رہے ہیں؟ اپوزیشن کی طرف دیکھ رہے ہیں یا پھر ان 2 پارٹیوں کے ساتھ کھڑے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ نہیں، اس میں امپورٹنٹ رول پیپلز پارٹی ہے، جو کہتی ہے جی ہم گورنمنٹ کے اندر نہیں ہیں، جی ہم اپوزیشن کے اندر بھی نہیں ہیں. تو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ ساری کی ساری پیپلز پارٹی اس میں شامل ہے، پیپلز پارٹی گورنمنٹ کے اندر شامل ہے. رہی بات مولانا صاحب کی، تو ظاہر ہے جب آپ نے مخصوص سیٹیں جو تحریک انصاف کے حصے کی بنتی تھی وہ دے دیں، تو اب ان کو ان کی ضرورت نہیں ہے. ان سیٹوں کی بنیاد کے اوپر وہ ساری کی ساری لیجسلیشن کر رہے ہیں. تو اس کو پیپلز پارٹی کو اور مسلم لیگ نون کو اون کرنا چاہیے کہ یہ ان کی ترمیم ہے اور وہ یہ ترمیم لے کے آ رہے ہیں. اور اس حوالے سے اب ظاہر ہے کہ جب نمبر پورا ہے تو پھر کسی اور پارٹی کی کیا ضرورت ہوگی انہیں. ٹھیک ہے. اچھا عمر دراز گوندل صاحب، اپوزیشن کی جانب سے کہا گیا کہ یہ جو 27ویں آئینی ترمیم ہے یہ تو کافی پہلے ہی یہ لانے کی کوشش کر رہے تھے، یا ان کو پتا تھا یہ تو ہونا ہی ہونا ہے، یہ بس یہ بھی ڈرامہ رچا رہے ہیں بھائی ان کے کر رہے ہیں. تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ جی بالکل ٹھیک ہے، اپوزیشن بالکل ٹھیک کہہ رہی ہے. پیپلز پارٹی نون لیگ کو دیکھ لیجیے کہ کیسے سگنلائز چیزیں ہو رہی ہیں. کل آپ نے سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس پوسٹ پون کیا، اپنا کابینہ کا اجلاس کل آپ نے ملتوی کیا، اس لیے کہ پیپلز پارٹی نے کل سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس ایکسٹینڈ کر دیا تھا 1 سے 2 دن کے لیے. تو کل جیسے ہی اجلاس ہوا ہے، آج دیکھ لیں صبح انہوں نے ایون پرائم منسٹر کو آپ نے اتنی جلدی میں آپ ہیں کہ ویڈیو لنک کے اوپر لیا اور آپ نے کابینہ کے اندر منظوری دے کے تمام چیزیں یوں نظر آ رہا ہے جیسے ایک پوری ایک اسکرپٹ کے ساتھ، ایک پوری اسٹریم لائن کے ساتھ جو ہے وہ چلتی نظر آ رہی ہے. ٹھیک ہے. اچھا عمر، آخر میں میرا سوال یہ ہے آپ سے کہ اب پہلا سٹیپ کمپلیٹ ہو گیا، اب اس کے بعد سینٹ میں ہوگی، قومی اسمبلی میں پیش کی جائے گی، تو آپ وہاں کیسے دیکھ رہے ہیں کہ وہاں یہ ہو جائے گی پاس وہاں سے؟ جی، اور ظاہر ہے کوئی اس میں ایشو ہے ہی نہیں، نمبر پورا ہے، اس لیے انہوں نے منظوری دی ہے اور انہوں نے کسی سے بادر نہیں کیا. ایون آپ دیکھیں کہ ایز آف دس مومنٹ گورنمنٹ کا کوئی ڈیلیگیشن جو ہے وہ مولانا صاحب کے پاس نہیں گیا، اپوزیشن جماعتوں کو آن بورڈ لینے کی کوشش نہیں کی گئی، کیونکہ نمبر ان کے پاس پورا ہے تو ان کو ضرورت نہیں ہے کہ وہ پورا وہاں پہ منظوری ہو جائے گی. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. عمر دراز گوندل صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، سینئر تجزیہ کار تھے. بہت شکریہ سر آپ کا.